अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आरजू अंसारी इस नए इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में तहे दिल से आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आइए बिना ज़्यादा बात किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले एपिसोड का सवाल, इशा के वक्त में कितनी रकात नमाज पढ़ी जाती है? आपके ऑप्शन थे ये: ए 12 रकात नमाज, बी 17 रकात नमाज, सी 4 रकात नमाज, डी 8 रकात नमाज। सही जवाब है बी 17 रकात नमाज। 4 रकात नमाज सुन्नत, 4 रकात नमाज फर्ज, 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफल, 3 वित्र वाजिब, 2 नफल। और जिन लोगों ने कमेंट में सही जवाब दिए हैं उनका नाम है मौलाना कासिम ऑफिशियल, फरहा बानो सुम्मू, फरमान खान, मोहम्मद तारिक आजमी, एम मलिक, इब्राहिम शेख। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कमेंट में सबसे पहले जवाब देने के लिए। काफिर किसे कहते हैं? आपके ऑप्शन: ए शराब पीने वाले को, बी जुआ खेलने वाले को, सी मजार पर चादर चढ़ाने वाले को, डी अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करने वाले को। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करने वाले को काफिर कहते हैं। आज मैं आपको काफिर और मोमिन बंदे की मौत का मंजिल बताने की कोशिश करूंगी। काफिर वो लोग होते हैं जो अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करते हैं, और अल्लाह के रसूल को ना मानने वाला इंसान काफिर होता है। और मोमिन वो होता है जो अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को, अल्लाह का रसूल और इस्लाम को दीन मानता हो और कयामत के दिन पर यकीन रखता हो। कयामत के दिन पर यकीन रखने का मतलब है मरने के बाद हमारा अल्लाह वापस हमें जिंदा करेगा और पूरी जिंदगी का हिसाब लेगा। जो शख्स अल्लाह का हुक्म पूरा करता है और नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीके से जिंदगी गुजारता है उसे मोमिन कहते हैं। जब इंसान के मौत का वक्त करीब आता है तो मरते वक्त काफिर आदमी को अलग अलग किस्म की सजाएं दी जाती है। काफिर की रूह कब्ज करने के लिए बहुत ज्यादा खौफनाक और बहुत ज्यादा काले रंग के फरिश्ते आते हैं। एक मर्तबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास मलकुल मौत आए तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से कहा, जब तुम किसी काफिर की रूह कब्ज करते हो तो किस तरह की शक्ल में आते हो? वो शक्ल मुझे दिखाओ। मलकुल मौत बोले, आप देख नहीं पाएंगे। आपने फरमाया, मैं देख सकता हूँ, आप दिखाओ। तो मलकुल मौत बोले, आप अपना चेहरा पीछे कर लीजिए और जब मैं बोलूँ तो आगे कर लेना। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गर्दन पीछे घुमाकर वापस आगे की तो उन्होंने देखा एक बहुत ज्यादा काले रंग का खौफनाक फरिश्ता खड़ा है जिसके पूरे जिस्म में से आग निकल रही है और उसके पीछे से जहन्नम की चीखें सुनाई दे रही है। ऐसा खौफनाक मंजर देखकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। कुछ वक्त बाद आपको होश आ गया। काफिर की रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते अपने साथ टाट का कफन लाते हैं और उस रूह को टाट के कफन में जबरदस्ती लपेट देते हैं। काफिर इंसान की रूह कब्ज करने से पहले ही फरिश्ते उसे ये कहकर डराना शुरू कर देते हैं, ऐ नापाक रूह, निकल इस जिस्म में से और चल अल्लाह के गुस्से और सख्त आजाब की तरफ। काफिर की रूह कब्ज करते वक्त फरिश्ते उसके चेहरे पर जोरदार थप्पड़ और पीठ पर कोड़े मारते हैं। काफिर की रूह कब्ज करते वक्त फरिश्ते उसको जहन्नम के दर्दनाक अजाब के बारे में बताते रहते हैं जिससे वो जिंदा रहते झुठलाया करता था। दुनिया में मौजूद सबसे बदतरीन चीज की बदबू से भी ज्यादा गंदी बदबू उस काफिर के रूह से आती है। काफिर के रूह से इतनी गंदी बदबू आती है जब आसमान के फरिश्ते इस बदबू को महसूस करते हैं तो उस नापाक रूह पर लानत भेजते हैं। जब काफिर की नापाक रूह को आसमान पर लाया जाता है तो आसमान के फरिश्ते पूछते हैं, ये बदबूदार रूह किसकी है? तो फरिश्ते जवाब में कहते हैं, ये नापाक रूह काफिर की है। तो उस बदतरीन नापाक रूह के लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाते और उसे जमीन के नीचे यानी कि कब्र में फेंक देते हैं जहां पर उसको दर्दनाक अजाब देना शुरू कर दिया जाता है। और ये अजाब कयामत तक नापाक रूह पर होता रहेगा और कल कयामत के दिन उस नापाक रूह से सवाल और जवाब होगा जिससे उस काफिर का जहन्नम का फैसला हो जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ, जब किसी मोमिन की रूह कब्ज करी जाती है तो उसको क्या क्या एजाज़
اعزاز ملتے ہیں۔ مومن کی روح قبض کرنے سے پہلے فرشتے اس مومن بندے کو سلام کرتے ہیں۔ مومن کی روح قبض کرنے کے لیے سورج کی طرح روشن چہرے والے فرشتے آتے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا، مومن کی روح جب قبض کرتے وقت تمہاری شکل کیسی ہوتی ہے؟ آپ نے دیکھا ایک فرشتہ، حسن جمال خوبصورت والا فرشتہ آپ کے سامنے کھڑا ہے جس کا چہرہ سورج کی طرح روشن ہے، اور اس فرشتے کے پیچھے سے جنت کے مشک کی بہترین خوشبو آ رہی ہے۔ اس فرشتے کو دیکھ کر مومن بندے کو راحت ملتی ہے۔ مومن آدمی کی روح لپیٹنے کے لیے رحمت کے فرشتے جنت سے سفید ریشمی کفن اپنے ساتھ لاتے ہیں۔ مومن انسان کی روح کو معطر کرنے کے لیے فرشتے اپنے ساتھ جنت کی بہترین خوشبو لاتے ہیں۔ مومن انسان کی روح قبض کرتے ہوئے فرشتے مومن کو اللہ کی مغفرت اور رضامندی کی بشارت سناتے ہیں۔ جب مومن کی روح جسم سے نکلتی ہے تو اس پاک روح میں سے دنیا کے مشک سے بھی بہترین خوشبو آتی ہے۔ مومن انسان کی روح کے لیے زمین آسمان کے تمام فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ جب مومن کی روح کو آسمان پر لے جایا جاتا ہے تو آسمان کے دروازے والے فرشتے کہتے ہیں، یہ نہایت خوشبودار روح کس کی ہے؟ تو جواب میں فرشتے کہتے ہیں، یہ مومن بندے کی روح ہے۔ تو آسمان کے دروازے والے فرشتے اس پاک روح کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتے ہیں اور خوش آمدید کہتے ہوئے اس کا استقبال کرتے ہیں۔ ہر آسمان کے فرشتے اس پاک روح کو اگلے آسمان تک چھوڑنے جاتے ہیں، اور جس طرح ہم اپنے قریبی دوست کو اس کی سواری تک چھوڑتے ہیں، ویسے ہی فرشتے اس روح کو اگلے آسمان تک چھوڑ کر آتے ہیں۔ یہ سلسلہ 7 آسمان تک چلتا رہتا ہے۔ 7ویں آسمان پر پہنچنے کے بعد اللہ کے حکم سے اس پاک روح کو واپس اس کی قبر میں ڈال دیا جاتا ہے، جہاں پر اس پاک روح کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور وہ پاک روح سو جاتی ہے، اور کل قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا اور اس کو اللہ کے حکم سے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ اس طرح کافر اور مومن بندے کی روح کو قبض کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ نے یہ جو ہمیں زندگی دی ہے یہ آخرت کی تیاری کے لیے دی ہے، اور قیامت کا دن امتحان کا ہوگا، اور اس امتحان میں جو فیل ہو گیا اس کو جہنم کے دردناک عذاب میں پھینک دیا جائے گا، اور جس نے اس امتحان کے سوال کا جواب دے دیا اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کر دیا جائے گا، جہاں پر اس کو ایسی ایسی نعمتیں ملیں گی جسے نہ تو کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ ہی کسی کے دل میں ان نعمتوں کا خیال آیا۔ اللہ ہماری مغفرت فرمائے۔ ناظرین، اب میں آپ لوگوں کو ایسا سوال دے رہی ہوں جس کا جواب آپ لوگوں کو دینا ہے کمنٹ باکس میں۔ فرائض وضو کتنے ہیں؟ آپ کے آپشن اے 6 ہے، بی 4 ہے، سی 3 ہے، ڈی 12 ہے۔ اور ناظرین، اس کا صحیح جواب میں آپ لوگوں کو نہیں بتاؤں گی، بلکہ اس کا صحیح جواب آپ لوگ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں۔ امید کرتی ہوں یہ نئی انفارمیشن والی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔